बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे एक लोअर दीर में एक जज साहब थे, सिविल जज साहब, सीनियर सिविल जज साहब, जिनके ख़िलाफ़ एक ज़िना का मुकदमा दर्ज हुआ था और फिर उसके बाद मामला चला था। उनको नौकरी से डिसमिस कर दिया गया। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे जेहलम से एक भिखारी गिरफ़्तार हुआ है और वो भिखारी लखपति बन गया है और उससे लाखों रुपए रिकवर हुए हैं पुलिस की जानिब से। उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले मैं आपको बताता चलूं कि मियाँ वाली के इलाका में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया था, जब 7 दिन की बच्ची उनके बाप ने इस वजह से कत्ल कर दी कि मुझे उम्मीद थी कि बेटा होगा और बेटी हुई है, और इस वजह से उसको कत्ल कर दिया गया। और वो दरिंदा बाप आज गिरफ़्तार हो गया है। वो मियाँ वाली का रहने वाला था, भक्कर से वो मफरूर हो गया था और भक्कर से जाकर उसको गिरफ़्तार किया गया। पुलिस का यह कहना है कि हमने इन सारी चीज़ों को देखा है। अब आप देखें ना कि कानून बना है और वो जो वाइफ़ है वो लीगल एयर है उस बच्ची की, और या उसका बाप था या उसकी जो वालदा है। अब वालदा की बच्ची तो चली गई, लेकिन उसकी कोशिश क्या होगी, वो अपने हस्बैंड को बचाएगी। जैसे हमने देखा कि एक मुल्तान में जो वाक़या पेश आया था और उसमें जो फ़ैसला आया अदालत की तरफ से, तो वो भी इसी तरह का था कि जब भाई मुलज़िम हो, गैरत के नाम पे कत्ल किया गया हो और वालिद मुद्दई हो, तो वो अल्टीमेटली मामला सुलह की तरफ चला जाता है और इस वजह से ऐसे केसेस आगे नहीं चलते। अब वो 7 दिनों की बच्ची है और 7 दिन की बच्ची को उस जालिम ने कत्ल किया है सिर्फ इस वजह से कि वो चाहता था कि मेरी औलाद बेटा हो, और मैं पहले बेटी नहीं जो देखना चाहता था, और मैं नहीं चाहता था कि मेरी पहली औलाद बेटी हो। अभी वो यंगस्टर ही था, उस बदबख्त दरिंदे को पता नहीं क्या सूझी और उसने ये इतना बड़ा इंतहाई कदम उठाया और उसने अपनी दुनिया भी बर्बाद कर दी और आखिरत भी बर्बाद कर दी। कल कैसे अल्लाह और उसके रसूल के सामने पेश होगा जिसने एक मासूम बच्ची को, एक जान को कत्ल कर दिया, और वो 7 दिन की थी, वो 7 साल की हो, वो 70 साल की हो। एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है और वो जालिम पूरी इंसानियत का कातिल है, और आज उसको गिरफ़्तार किया गया। और पुलिस ने ये 2-3 दिन के अंदर पुलिस ने ये सारी कार्रवाई की है और गिरफ़्तार किया है। तो मैं समझता हूँ कि ये पुलिस की एक अच्छी काविश है कि इतने बड़े दरिंदे को जो भाग गया था, मफरूर हो गया था और मिल नहीं रहा था, उसको बिलाखिर गिरफ़्तार कर लिया गया। हमने लखपति का एक वर्ड इस्तेमाल होता है जो ताकतवर लोग हैं या मालदार लोग हैं, और आज एक FIR पढ़ी मैंने और उसमें लखपति भिखारी की गिरफ़्तारी का जब पढ़ा और ये वर्ड इस्तेमाल किया गया कि लखपति जो भिखारी है वो गिरफ़्तार हुआ, तो मैं भी पहले हैरान हुआ कि ये क्या मामला है। ज़िला जेहलम की तहसील है दीना, वहाँ पर पुलिस ने कार्रवाई की और पुलिस ने भिखारियों के ख़िलाफ़, आप जानते हैं पूरे पंजाब में ही ऑपरेशन किया जा रहा है, और ये ऑपरेशन पुलिस का लाहौर के अंदर बड़े पैमाने पर भिखारियों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया गया था। और ऐसे चीज़ें कराची में तो हमने सुनी थी ना कि MNA MPs और मिनिस्टर्स उन भिखारियों के गैंग्स के पीछे थे और वो उन मामलात को देख रहे थे और वो पर मंथ जो पैसा आता था वो खुद हड़प करते थे। लाहौर में भी ऐसे वाक़यात आए कि बड़े बड़े ताकतवर लोग उनके पीछे होते थे और जो फिर उनसे माल इकट्ठा करते थे, तो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हमें नज़र आती हैं। लेकिन आजकल फिर मैं CCPO लाहौर साहब से कहूँगा कि लाहौर के चौकों और चौराहों पर भिखारी हमें नज़र आते हैं, और उसकी वजह से ये लाहौर हाई कोर्ट का हुक्म था कि ट्रैफिक का बड़ा मसला होता है। जब सिग्नल पर भिखारी या जो दूसरे हैं वो अगर वहाँ पर जब सिग्नल खुल जाता है, इशारा खुल गया और वो सामने खड़े होते हैं और वो गाड़ियाँ क्रॉस करते करते वो गाड़ियाँ आगे जा नहीं सकती, जिसकी वजह से वो इशारा बंद हो जाता है और फिर रश होता है। तो ये चीज़ें लाहौर हाई कोर्ट ने जब ट्रैफिक के मसाइल पर एक जजमेंट दी थी उसमें भी ये चीज़ें कही गई थी। तो लेकिन अब लाहौर की इंतज़ामिया फिर इस मामले को भूल चुकी है। CCPO लाहौर साहब से मैं गुजारिश करूँगा कि इस मामले को देखा जाए। पुलिस के मुताबिक बशीर अहमद उस भिखारी का नाम है, वो सराय आलमगीर मंगला रोड का रहने वाला है और ये भीख मांग रहा था। पुलिस ने मशकूक जानकर उसकी तलाशी ली तो भिखारी से 3,59,000 रुपये बरामद हुए। पुलिस ने रकम कब्ज़े में लेकर भिखारी के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया और तहकीकात शुरू कर दी हैं। अब भिखारी के ख़िलाफ़ बेसिकली कोई मुकदमा नहीं होना, पैसे किसी के पास होना कोई गैर कानूनी काम नहीं है। अगर किसी के पास 3,59,000 थे, असल में तो ये एक फिनोमिना है
کہ ایک بھکاری کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آئے، اور اس میں تفتیش میں اگر کوئی بات سامنے آ جاتی ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ بھکاریوں میں بڑی تعداد وہ لوگ ہیں جو نشہ آور چیزیں بیچنے والے ہیں، جو چرس بیچنے والے ہیں، ہیروئن بیچنے والے ہیں، اور وہ چوکوں چوراہوں پر بیٹھ کر اپنا بھکاری، تو ان کا وہ زہری ایک بزنس ہوتا ہے، اصل میں وہ غیر قانونی دھندوں میں ملوث ہوتے ہیں، یہ پیسے وہاں سے آتے ہیں۔ اب اگر پولیس یہ بات ثابت کرنے میں کامیاب ہو جائے اور تفتیش میں کامیاب ہو جائے اور یہ بات سامنے آ جائے کہ وہ جو پیسے تھے وہ کسی جرائم کے لیے تھے، وہ کوئی غیر قانونی کام کے پیسے تھے، کیونکہ بھکاری تو نہیں نا اتنے پیسے اکٹھے کر سکتا ہے وہ اس علاقے کے بھکاریوں کا ہیڈ ہو اور سارے پیسے اس کے پاس اکٹھے ہوتے ہوں، اور پھر جو طاقتور ہے وہ کوئی سیاستدان ہو سکتا ہے، وہ کوئی بزنس مین ہو سکتا ہے جو بھکاریوں کا گینگ چلاتا ہو، اور وہ پھر شام کے شام ان سے لے جاتا ہو، کچھ ہے۔ لیکن یہ ہے کہ پولیس نے کہا ہے کہ ہم اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں، اور بشیر احمد ساکن سرائے عالمگیر کے خلاف مزید کارروائی بھی ہوگی اور تفتیش بھی آگے بڑھائی جائے گی۔ پھر ایک معاملہ تھا طالبہ سے زیادتی کا، جو مقدمہ تھا سینئر سول جج کے خلاف، اس میں طالبہ سے زیادتی کا الزام ثابت ہونے پر سینئر سول جج کو کیا گیا ہے، برطرف کر دیا گیا ہے نوکری سے۔ پشاور ہائی کورٹ نے سینئر سول جج ضلع لوئر دیر محمد جمشید کنڈی کو طالبہ سے زیادتی کے الزام ثابت ہونے پر نوکری سے برطرف کیا۔ محمد جمشید کنڈی کو خیبر پختونخوا گورنمنٹ سرونٹس رولز 2011 کے تحت نوکری سے برخاست کیا گیا۔ خیبر پختونخوا کے ضلع لوئر دیر میں پولیس نے میڈیکل کی طالبہ کے ساتھ زیادتی کے الزام میں سینئر سول جج محمد جمشید کنڈی کو گرفتار کیا تھا۔ ضلع لوئر دیر کے تھانہ میں درج ایف آئی آر کے مطابق متاثرہ طالبہ نے پولیس کو بتایا کہ 3 ماہ قبل جمشید کنڈی نے ان کی بہن کی نوکری کے عوض 15 لاکھ روپے کا تقاضا کیا، جس کے بعد انہوں نے پیسے نہ ہونے کے سبب اس شخص کو 15 لاکھ مالیت کے زیورات دیے اس جج کو۔ تاہم بعد میں نوکری کی بات سے نوکری نہ ملی اور نوکری کا جو وعدہ تھا وہ پورا نہ ہوا، اور سینئر سول جج نے ان کو اپنے ساتھ اس علاقے میں جانے کا کہا تاکہ وہ ان کے زیورات واپس کر سکیں۔ ایف آئی آر میں یہ درج کیا گیا کہ خاتون نے یہ کہا کہ جب ہم وہاں پر پہنچے تو محمد جمشید کنڈی نے ان کو چائے پلائی اور انہیں بتایا کہ آپ میری جو خواہشات، جنسی خواہشات وہ پوری کریں، تب آپ کے زیورات واپس کروں گا۔ متاثرہ خاتون کا یہ کہنا تھا کہ ان کے انکار کرنے پر اس شخص نے ان کے ساتھ سرکاری رہائش گاہ پر زبردستی زنا کیا، زیادتی کی۔ اب پہلے ان کو جو جج تھے ان کو سسپینڈ کیا گیا تھا، اور اب پشاور ہائی کورٹ نے ان کے حوالے سے انکوائری کی۔ الٹیمیٹلی کوئی اگر مقدمہ نہیں ہوا تھا، الٹیمیٹلی کیونکہ یہ چیزیں سامنے آ گئی تھیں جب یہ ایف آئی آر ہوئی تھی، تو اس کے بعد جے آئی ٹی نے بھی کہا تھا کہ کوئی اس طرح کا وقوع نہیں ہوا، لیکن ان کا رابطہ ثابت ہو گیا تھا۔ تو سول جج کے خلاف جب انکوائری ہوئی اور جو محکمانہ انکوائری ہے اس میں وہ گناہ گار پائے گئے، اور گناہ گار پائے جانے کے بعد ان کو سزا سنا دی گئی ہے اور ان کو ڈسمس فرام سروس کر دیا گیا ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ پشاور ہائی کورٹ کا ایک بڑا اہم فیصلہ ہے جو سامنے، تو یہ چیز پشاور ہائی کورٹ کی طرف سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا فیصلہ ہے، اور ایسے لوگوں کے خلاف، چاہے ان کے خلاف زنا کی حد تک جھوٹ بھی تھا، چاہے یہ چیزیں جو انکوائری میں آنی ہیں اور ان کے خلاف مقدمہ بھی ہو، اس خاتون کے خلاف بھی ہو جس نے یہ جھوٹا الزام لگایا، لیکن ایک جج کا اپنا کنڈکٹ ہونا چاہیے۔ اگر جج اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہو جائیں گے، وہ رابطے رکھیں گے اور وہ ان چیزوں کو کریں گے، تو پھر ان کے خلاف کارروائی بنتی ہے جو کی گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ کیا وہ اپنے خلاف جو سزا ہے اس کو چیلنج کرتے ہیں پشاور ہائی کورٹ میں یا کیا کرتے ہیں۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا امین و ناشر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔